जो मुल्क आजाद हुआ कॉलोनियल रूल से, या उसने किबला कर लिया अपना मास्को की तरफ या कर लिया वाशिंगटन की तरफ। हेलो फ्रेंड्स, सत श्री अकाल, अदाब, नमस्ते, वेलकम बैक टू आवर चैनल इलाही रिएक्शन। आज हम अपने चैनल पर लेके आए हैं बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो पे रिएक्शन, जिसमें हम रिएक्ट करने वाले हैं कयामत से पहले अरब खत्म हो जाएंगे, डॉक्टर इसरार की 10 साल पुरानी पेशगोई। तो हमने डॉक्टर इसरार अहमद जी की बहुत सारी वीडियोस देखी हैं, और एक हमने देखी थी प्रेडिक्शन ऑफ वर्ल्ड वॉर 3। मतलब उस वीडियो के अंदर हमने देखा था कि उनको, उन्होंने कितना कुछ पहले ही प्रिडिक्ट कर दिया था, कितनी नॉलेज है उनको पूरे वर्ल्ड की, उनको साइंटिफिक नॉलेज है, उनको दीन की नॉलेज है, उनको सब चीजों की नॉलेज है, वो कैसे समझाते हैं, बहुत अच्छा लगता है। वो जो प्रिडिक्शन ऑफ वर्ल्ड वॉर 3 थी, वो मेरी फेवरेट वीडियो थी इनकी, मतलब डॉक्टर इसरार अहमद की। सारी वीडियोज ही बहुत अच्छी है, पर वो मेरी वन ऑफ द फेवरेट है। देखते हैं आज की वीडियो में क्या होने वाला है, फिर इसके बारे में बात करेंगे। डॉक्टर इसरार अहमद की हर एक बयान की वीडियो जो है वो बहुत खास होती है, क्योंकि काफी नॉलेजेबल फैक्टफुल बातें करते हैं अपने बयान के अंदर। और आई थिंक जितनी हिस्ट्री की नॉलेज अभी तक मैंने इनके मुंह से सुनी है, वो शायद ही अभी तक हमने किसी और के बयान में सुनी होगी, क्योंकि बहुत अच्छे प्रेडिक्शंस के साथ ये अपने बयानों को देते हैं, तो हमें हमेशा ही इनके बयान बहुत ज्यादा पसंद आते हैं। तो चलिए देखते हैं आज की इस वीडियो में क्या कुछ खास है, तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। अल्लाह ने इस मग़ज़ूब अलैहिम कौम को, इस मलऊन कौम को क्यों अब तक छूट दिए रखी? मैं बता चुका हूं, ये बड़े अजाब के मुस्तहिक हो चुके थे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने में, छूट दी है अभी तक है, बल्कि एक मरतबा उभारा है। 1900 बरस के बाद उभरे हैं ये, बालफोर डिक्लेरेशन 1917, सन 70 ईस्वी के बाद, तकरीबन 1900 बरस, 1850 बरस तो है ही कम से कम। फिर क्रिएशन ऑफ इसराइल 1948, 1967 एक्सटेंशन ऑफ इसराइल, यरूशलम पर कब्जा, ये सारा जो है क्यों है? इनको पूरी डेट्स भी याद है। अल्लाह ताला इस खैर उम्मत, उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके बेहतरीन हिस्से को सजा इन मलऊनों के हाथों दे रहा है। क्यों? जो जुर्म उन्होंने किया था वही हमने किया। उन्होंने अल्लाह की किताब को पीठ के पीछे फेंका, नबदा फरीकु मिन अल्लज़ीना उतुल किताब किताब अल्लाह वरा ज़ुहूरिहिम। बात तो सही, हमने अपनी पीठों के पीछे फेंका के नहीं, बाकी कॉलोनियल रूल से आजाद हुए, कहीं इस्लामी कानून नाफिज किया, कहीं इस्लामी निजाम कायम किया? तो जो जुर्म उनका था वही हमारा है, और हम खैर उम्मत थे, और हमारे में से खैर तरीन अरब है, उन पर अल्लाह का फजल, उनकी मादरी जबान में अल्लाह की किताब मौजूद है। फिर उन्होंने अल्लाह के दीन को पीठ दिखाई, जो मुल्क आजाद हुआ कॉलोनियल रूल से, या उसने किबला कर लिया अपना मास्को की तरफ या कर लिया वाशिंगटन की तरफ। किसी ने मक्के को किबला बनाया, ये बदतरीन सजा है। वैलुल लिल अरब मिन शर्रिन कद इक्तरब। और तिर्मिज़ी शरीफ में तो यहां तक रिवायत है, मिन इक्तराब साअत हिलाकुल अरब, कयामत के कुर्ब की एक निशानी यह भी होगी कि अरब हलाक हो जाएंगे। अच्छा, एक हदीस में अल्फाज आते हैं कि हुजूर ने जब कहा यह होगा, यह होगा, यह होगा, यह बर्बादी आएगी, तो किसी जौजा मोहतरमा, नाम मैं भूल रहा हूं, उन्होंने पूछा कि अरब उस दिन कहां होंगे? फरमाया, अल अरब यौम दिन कलील, बहुत कम होंगे। आखिरी खात्मा होना है यहूद का हजरत मसीह अलैहिस्सलाम के हाथों, वो अजाब जो 2000 बरस तक उनसे टला रहा वो आएगा, और उनके रसूल ही के हाथों आएगा। कितनी बड़ी बात है, लेकिन उससे पहले मुसलमानों पर यह अजाब आ रहा है, होलोकॉस्ट के दर्जे का अजाब आ रहा है। अलबत्ता हम पाकिस्तानी इसमें यूं समझ लीजिए कि वो तो खबरें मौजूद हैं अहादीस में, वहां तो जो होना है होना है, इतने इंसान मरेंगे, इतने इंसान मरेंगे कि एक परिंदा जो है उड़ता चला जाएगा, वो नहीं चाहेगा कि नीचे उतरे तो किसी लाश पर उतरे, उसे जगह नहीं मिलेगी जमीन खाली कर कहीं उतर सके, थक हार कर गिर कर गिरेगा, मरेगा तो भी लाश के ऊपर गिरेगा। ये अल्फाज है उर्दू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
الملحمت العظمى الملحمت الكبرى. یہ لاسٹ کروسیڈ ٹرمپٹ اخبار نے, میں اس کا فوٹو سٹیٹ بھی کبھی آپ کو دکھا دوں, ویسے میرے ساتھ ہے وہ رسالہ ٹرمپٹ, دی لاسٹ کروسیڈ اس کی تیاری ہو رہی ہے, وہ الملحمت العظمى اور ملحمت الکبرى جو ہے وہ آنے والی ہے. ابن ماجہ میں کبرا کہا ہے, اکبر کا مؤنث کبرا, ملحمہ کبرا سب سے بڑی جنگ, اور ملحمہ عظمى سب سے عظیم جنگ یہ ہوگی اور بہت جلد. اب آخری بات یہ عرض کر رہا ہوں, کریں کیا, کچھ کریں بھی کہ نہیں؟ صحیح بات ہے. پہلا کام تو یہ ہے کہ اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے, دنیا میں تباہی بربادی آ بھی جائے آخرت بچ جائے, پہلا کام یہ ہے کہ ہر شخص توبہ کرے, لیکن توبہ توبتن نصوح, توبہ کی تسبیح نہیں. آیہ کریمہ کا ختم نہیں, لاکھ مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت, اس سے کچھ نہیں ہوتا. توبہ یہ ہے اپنی معاش کے اندر جھانکیے, اپنی معاشرت میں جھانکیے, جہاں جہاں اسلام کے خلاف کچھ نظر آئے پھینک دیجئے, نکال کر کاٹ دیجئے. صحیح بات ہے, بے پردگی ہے نکالیے. آپ کی کمائی میں کوئی حرام کا عنصر ہے ختم کیجئے, توبہ کیجئے, ابھی کیجئے, ابھی توبہ کیجئے, عملی توبہ. فرائض کی ادائیگی میں کوتاہی ہو رہی ہے, ابھی شروع کیجیے. اللہ کے دین کے غلبے کے لیے جد و جہد, ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ و بذلک امرت وانا اول المسلمین. بڑی ہے, اگر میرے اور آپ کے کیے کچھ نہ ہوا تب بھی کم سے کم میری اور آپ کی آخرت تو بچ جائے گی, عاقبت تو بن جائے گی. اخروی عذاب سب سے بڑا عذاب, دائمی عذاب, اس سے ہم بچ جائیں. آج کا جو بیان تھا با کمال بیان تھا, مطلب جیسے انہوں نے بتایا, سب سے اچھا مجھے یہ لگتا ہے کہ مطلب ان کا بتانے کا جو طریقہ ہے وہ اتنا زیادہ فورسفل ہے کہ جیسے انہوں نے بتایا کہ جب وہ پنچھی اڑ رہا ہوگا تو اس کے نیچے اتنی لاشیں گری ہوں گی اس ٹائم پہ, قیامت کے ٹائم پہ, کہ اس کو جگہ نہیں ملے گی کہ وہ کہاں بیٹھے یا وہ کہاں گرے. مطلب اور تمہیں آج ہی توبہ, تمہیں ابھی توبہ کر لینی چاہیے. ساری باتیں جو انہوں نے بولی سچ میں بہت اچھی باتیں کری انہوں نے, اور بہت صحیح چیز بتا رہے تھے وہ, تو میرے کو آج کا بیان بہت پسند آیا. واقعی میں بہت ساری ویڈیوز ہم نے دیکھی جس میں کافی بار اس لفظ کا ذکر آیا ہے کہ قیامت جب آئے گی تو کیا ہوگا. آئی تھنک آج کی جو ویڈیو تھی وہ مجھے بہت سینسیبل لگی اس ٹاپک پہ, کیونکہ انہوں نے اسرار احمد جی نے جہاں بتایا کہ جب قیامت آئے گی تو کس طریقے کے جو نظارے ہوں گے وہ آنکھوں کے سامنے آئیں گے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی انہوں نے اس کا سلوشن بھی بتایا کہ اگر ہم ابھی ہی توبہ کر لیں, اپنی زندگی میں ہر اس چیز کو نکال دیں جو اسلام کے اگینسٹ ہے, تو آئی تھنک کہیں نہ کہیں ہم اپنی جو ہے اپنے رتبے کو کم سے کم بچا پائیں گے, یا یوں کہہ لیجئے کہ ہم اللہ کے سامنے اپنے آپ کو پیش کر پائیں گے. تو ان کے آج کے بیان میں مجھے چیزیں بہت پسند آئیں, ان کی جو بتانے کا طریقہ تھا, جو سمجھانے کا طریقہ تھا, وہ مجھے بہت فیکٹفل اور سینسیبل لگا. تو ہماری طرف سے آج کا بیان بہت زیادہ نالجبل. تو ٹھیک ہے گائز, اس کے ساتھ اس ویڈیو کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں. ہوپ کرتے ہیں آپ کو بھی پسند آئی ہوگی ویڈیو. اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کرنا, چینل پہ نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا, کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا یہ ویڈیو کیسی لگی, اور ہم ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اوکے بائے.